कैसे पता लगे कि कोई आपको याद कर रहा है? कशिश का कानून, नफ्सियाती अलामात। जब आपका दिमाग किसी में फंस जाता है, एक गाने की तरह जिसे आप अपने जहन से बाहर नहीं निकाल सकते, क्या आपके जहन में ये ख्याल आया कि वो भी आपके बारे में सोच रहा है? क्या आपने कभी कायनाती सुरागों और नफ्सियाती अलामात को देखा कि कोई आपको याद कर रहा है? क्या आप उनके लिए कायनात से किसी किस्म की निशानी या इशारा चाहते हैं, तलाश कर रहे हैं कि वो भी आपकी तरह तरस रहे हैं? सच तो ये कि जहाँ तवज्जो जाती है वहाँ तवानाई बहती है। साइंसी और दस्तावेजी इशारों के मुताबिक वो आपको याद करते हैं, लेकिन किस तरह? आइए इसमें झांकते हैं। नफ्सियाती निशानियाँ, कोई आपको याद कर रहा है। सच तो ये कि हम सब आपस में एक दूसरे से हयातियाती तौर पर जुड़े हुए हैं, लेकिन एक ताल्लुक़ और है जो हर एक वक्त ज़ाहिर होता रहता है। ये तब होता है जब आप रात को जागते हैं कि वो आपको कॉल करें, पैगाम भेजें, या ये तब होता है जब आप किसी ऐसे शख्स से मिलते हैं जो आपके ख्यालात पर बसेरा कर लेता है, आपके दिमाग पर काबिज हो जाता है। फिर आप उसको याद करते रहते हैं, उसके बारे में सोचते रहते हैं। ये ना समझ में आने वाला है, ये नाकाबिले फ़हम है, ये माफ़ोकुल फितरत एहसास है, ये दिमाग को छूने वाला टच है। हम एक किस्म की टेलीपैथी के ज़रिए उन लोगों से जुड़े हुए हैं जिनको हम दिल और रूह से चाहते हैं। तो ये कैसे बताया जाए कि कोई वाकई आपको याद करता है या आपके बारे में उसके जहन में शदीद ख्यालात आ रहे हैं? तो यहाँ कुछ नफ्सियाती अलामात हैं कि कोई आपके बारे में सोच रहा है। पहली नफ्सियाती अलामत, वो आपके दिल और दिमाग पर कब्जा जमा लेते हैं। जब आप कॉफ़ी का घूंट लेते हैं या दोस्तों के साथ घूमते हैं तो आपका दिल भारी होने लगता है और एक अजीब नाकाबिले बयान उदासी या मगलूबियत आप पर नाजिल होती है, लेकिन आप इसकी निशानदेही नहीं कर सकते कि क्यों। इसकी वजह यह कि आपके ख्यालात में किसी ने अपने प्यार का बीज डाला है और थोड़ा थोड़ा करके वो बढ़ चुका है और अब वो मुकम्मल तौर पर आपके दिलो दिमाग पर काबिज है, यहाँ तक कि आप अब किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकते। हो सकता है जो एहसासात आप महसूस कर रहे हैं वो लाशऊरी अलामात हों कि वो आपको याद कर रहा है। शायद ये कायनाती निशानियां हैं जो उसे आपसे रिश्ता टूटने पर पछतावे का सबब बन रही हैं। शायद वो आपके लिए रात को जागते हैं, सितारों के गिर्द लकीरों का सुराग लगाते हैं और सोचते हैं कि क्या आप दोनों के रास्ते फिर से एक हो जाएंगे। दूसरी नफ्सियाती निशानी, एहसासात की गड़बड़ या मिले जुले मिजाज। एहसासात की गड़बड़ या मिले जुले मिजाज कायनात की तरफ से निशानियां हैं कि कोई आपके बारे में सोच रहा है। कभी कभी उनके ख्यालात आपके दिमाग में मदाखलत करते हैं। आपको ऐसे एहसासात का सामना करना पड़ता है कि वो हर जगह मौजूद है। ये टेलीपैथिक इशारे या कायनाती निशानियां हैं कि वो चुपके से आपको याद करता है। शायद आप किसी भी चीज़ पर तवज्जो मरकूज करने से कासिर हैं। हो सकता है कि आपको अचानक मूड में तब्दीली या गैर मुतवक्को जज्बात महसूस हों और इनकी कोई ठोस वजह ना हो। मुहक्किकीन ने पाया है कि आपके दिल से पैदा होने वाले बरकी मकनातीसी सिग्नल्स आपके साथी की, जिसे आप प्यार करते हैं, की दिमागी लहरों को मुतासिर कर सकते हैं। लिहाजा इस बात के इम्कानात हैं कि आपके जज्बात आप दोनों की कश्ती को पार करा दें।
تیسری نفسیاتی نشانی، آپ ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو اس کی وجہ آپ ان کے ذہن میں ہیں۔ جب آپ کسی کے بارے میں سوچتے ہیں تو کیا وہ بھی آپ کے بارے میں سوچتے ہیں؟ کیا خیالات آپ اور کسی اور کے درمیان کسی قسم کا نفسیاتی تعلق پیدا کر سکتے ہیں؟ کیا یہ اتنا مضبوط ہو سکتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے رابطے میں آ جائیں؟ اس طرح کی ٹیلی پیتی صرف اس صورت میں کام کرتی ہے جب دو افراد ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کے بارے میں سوچیں۔ لہٰذا اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ میں ان کو بغیر کسی ظاہری وجہ کے اچانک کیوں یاد کر رہا ہوں، اس کے بارے میں کیوں سوچ رہا ہوں، اور پھر ایک اچھا امکان ہے کہ آپ ان کے خیالات میں ہیں۔ چوتھی نفسیاتی نشانی، آپ کے خواب آپ کو یہ بتا سکتے ہیں۔ اپنے سابق کے بارے میں خواب دیکھنے کا مطلب ہے کہ کیا وہ آپ کو یاد کرتے ہیں؟ کیا بار بار آنے والا خواب ایک روحانی تعلق کی علامت ہے؟ کیا اس کا پیغام یا کوئی نفسیاتی علامت کہ وہ آپ کے بارے میں کوئی سوچ رہا ہے؟ خواب صرف یادیں ہیں، امیدیں کھودنے کا ذریعہ ہیں، ناقابل اظہار احساسات کے بھوت ہیں۔ ہم خواب دیکھتے ہیں تاکہ ہم ہر وقت کسی کے ساتھ رہیں۔ خوابوں میں بہت کچھ تعبیر کے لیے کھلا ہوتا ہے۔ اس کے لیے تجربات اور اکاؤنٹس کی ریمز موجود ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ خوابوں میں لوگوں کو جوڑنے یا قریب لانے کی کچھ طاقت ہوتی ہے۔ اگر آپ کا پیار آپ کے خوابوں میں ہے یا کوئی ایسا شخص جس سے آپ پیار کرتے ہیں یا آپ سے ملاقات ہوئی ہے وہ آپ کے سوتے وقت آپ کو یاد آتا ہے تو کیا یہ یقین کرنا دلچسپ نہیں ہے؟ بعض اوقات خواب آپ کا لاشعوری ذہن ہوتا ہے جو آپ کو جھنجھوڑتا ہے۔ شاید آپ ان کا خواب دیکھ رہے ہیں کیونکہ آپ ان میں بسنا، ان تک پہنچنے کا سوچ رہے ہیں۔ نیند کے محقق کہتے ہیں کچھ بھی ہو، خواب جو آپ اکیلے دیکھتے ہیں وہ صرف ایک خواب ہوتے ہیں، لیکن جو خواب آپ ایک ساتھ دیکھتے ہیں وہ حقیقت ہے۔ پانچویں نفسیاتی نشانی، ان کے ساتھ رہنے کی شدید خواہش۔ جب دو لوگوں کے خیالات ایک دوسرے کی طرف مڑ جاتے ہیں تو مقناطیسی کھینچ، تعلق کا گہرا احساس اور ساتھ رہنے کی شدید خواہش محسوس ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ علامات کو دیکھ رہے ہیں اور اس طرح محسوس کر رہے ہیں تو شاید ابھی زیادہ دیر نہیں ہوئی ہے۔ بہت امکانات ہے کہ تقدیر میں آپ دونوں کا بندھن لکھا ہو۔ ان حالات میں کائنات ہمارے راستوں کو پار کرنے یا ہمیں ایک ساتھ دھکیلنے کا سبب بن سکتی ہے۔ یہ اشارے اور نشانیاں بھی بھیج سکتی ہے اور ہمیں ملنے کا دوبارہ موقع بھی دے سکتی ہے، لیکن یہ نشانیاں ہمیں اس وقت ایک ساتھ لے جائیں گی جب ہم دوبارہ اس راستے پر چلنے کا انتخاب کریں۔ سبسکرائب، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔